हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दो औरतों ने रोज़ा रखा और रोज़े की हालत में उन दोनों ने गोश्त के टुकड़े और ताज़ा खून खाया, जिसको देखकर लोगों को हैरत हुई और सुनकर आपको भी हैरत हो रही होगी। जी हाँ, ये वाकया सही हदीस से साबित है। आइए मैं आपको सुनाती हूँ कि कहीं हम लोग भी रोज़े में तो गोश्त के टुकड़े और ताज़ा खून नहीं खा रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं नूरी नाज फिर से आपकी खिदमत में लेकर एक और वाकया हाजिर हुई हूँ, जिसको सुनकर आपको और मुझे अपने ऊपर गौर करने की जरूरत है। बयान किया जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दो औरतों ने रोजा रखा। रोजे में उनको इतनी शिद्दत से भूख लगी कि वो बर्दाश्त के काबिल नहीं थी, बल्कि नाकाबिले बर्दाश्त बन गई और वो दोनों औरतें हलाकत के करीब पहुंच गईं, यानी मरने वाली थीं। तो साहबा किराम ने उन लोगों की ये हालत देखकर सोचा कि हम क्या करें। तो सब के सब फौरन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और जाकर के कहा कि अल्लाह के रसूल, फुला जगह पर दो औरतें हैं जिन्होंने रोजा रखा था, लेकिन अभी अफ्तार का वक्त भी नहीं हुआ है और इन लोगों की हालत जो है वो मरने के करीब हो चुकी है। तो हम लोग क्या करें। तो इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि जाओ जल्दी करो और एक प्याला लेकर के आओ। जब साहबा किराम फौरन प्याला लेकर हाजिर हो गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो प्याला उन औरतों के पास भेजा और कहा कि इस प्याले को लेकर के उनके पास जाओ और उन दोनों औरतों से कहो कि इसमें कै करें, यानी उल्टी करें। तो जब वो प्याला साहबा किराम उन औरतों के पास लेकर के गए, तो ये कहा कि तुम दोनों इसमें कै करो, यानी उल्टी करो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमको इस बात का हुक्म दिया है। जब इन दोनों औरतों ने उल्टी की तो उसमें गोश्त के टुकड़े और ताजा खाया हुआ खून निकला। तो लोगों को ये देखकर बहुत ज्यादा हैरत हुई। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उन्होंने ये खून अभी खाया हो। एकदम ताजा खून था, गोश्त के टुकड़े थे। तो ये माजरा देखकर साहबा किराम बहुत ज्यादा हैरत ज़दा हुए और फौरन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे और पूरा हाल कह डाला। तो इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन्होंने अल्लाह ताला शानहू की हलाल रोजी से तो रोजा रखा, लेकिन रोजे में हराम चीजों को खाया। कि दोनों औरतें लोगों की गीबत करती रहीं। गीबत से इन्होंने परहेज नहीं किया, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग गीबत करते हैं तो गोया के ऐसा है कि वो अपने भाई के मुर्दार गोश्त को खा रहे हैं। तो इन दोनों औरतों ने गीबत की। गोया के जिस शख्स की इन्होंने गीबत की तो उन्होंने उसका मुर्दार गोश्त खाया। हम लोग इसको हल्के में न लें। हमें गीबत करना बहुत आसान लगता है, लेकिन हकीकतन वो ऐसा ही होता है कि हम क्या है, मुर्दार गोश्त को खा रहे होते हैं। जैसा कि इस वाक़े से साफ मालूम हो गया कि जिस शख्स की गीबत की गई हो उसका हकीकतन गोश्त खाया जाता है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा चंद लोगों को देखकर इरशाद फरमाया कि अपने दांतों में खिलाल करो। तो उन्होंने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, हमने तो आज गोश्त चखा भी नहीं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गोश्त तुम्हारे दांतों को लग रहा है। मालूम हुआ कि उन लोगों ने क्या है, गीबत की थी। हम गीबत करके गोश्त खा लेते हैं, हमारी नजर उस चीज को नहीं देखती, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर हर चीज को देखती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन लोगों के दांतों में लगा हुआ गोश्त तक नजर आ गया। अल्लाह ताला हमें अपने हिफ्ज में रखे कि हम लोग इससे बहुत ही ज्यादा गाफिल हैं। हम लोग आजकल गीबत कर देते हैं और फिर उसको गीबत भी नहीं समझते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने दरियाफ्त किया कि गीबत क्या चीज है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी की पीठ पीछे ऐसी बात करनी जो उसे नागवार हो। तो सवाल करने वाले ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, अगर उसमें वाकयतन वो बात मौजूद हो जो कही गई है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब ही तो गीबत है। अगर वाकयतन उसमें वो बात मौजूद नहीं होती तो फिर तो ये उस पर बहतान था, यानी हम उस पर इल्जाम लगाते। ऐसी बात का जो उसके अंदर मौजूद नहीं है, गीबत करने वाले इंसान पर अजाब कब्र होता है। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दो कब्रों पर गुजर हुआ,
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں کو عذاب قبر ہو رہا ہے، ایک کو لوگوں کی غیبت کرنے کی وجہ سے اور دوسرے کو پیشاب سے نہ بچنے کی وجہ سے۔ تو غیبت کرنا اور پیشاب کی چھینٹوں سے احتیاط نہ کرنا، یہ بھی وہ دو بڑے گناہ ہیں جن کی وجہ سے عذاب قبر ہوتا ہے۔ سامعین، یہ بھی یاد رکھیں کہ غیبت کرنے کی وجہ سے روزہ بہت زیادہ معلوم ہوتا ہے، کیونکہ حدیث میں بیان کیا گیا کہ وہ دونوں عورتیں روزہ رکھنے کی وجہ سے مرنے کے قریب ہو گئی تھی۔ اسی طرح اور بھی گناہوں کا حال ہے کہ روزہ اکثر متقی لوگوں پر ذرا بھی اثر نہیں کرتا ہے، اور فاسق اور فاجر لوگ جو ہوتے ہیں تو اکثر دوسروں کی برائی کرتے رہتے ہیں، تو ان کو رمضان میں روزہ محسوس ہوتا ہے۔ اس لیے اگر یہ چاہیں کہ روزہ نہ لگے تو اس کی بہتر صورت یہ ہے کہ گناہوں سے بچا جائے، بالخصوص غیبت سے، جس کو لوگوں نے روزہ کاٹنے کا مشغلہ بنا رکھا ہے۔ اور ایک بہت قیمتی حدیث ہے، وہ سبھی کو پتا ہے کہ چغل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ چغل خوری ہو، غیبت ہو، یہ سب گناہوں کا ذریعہ ہیں۔ روزے میں ہمیں اور روزے کے علاوہ بھی اپنی زبان کی حفاظت کرنی چاہیے، خاص کر جھوٹ، چغل خوری، لغو باتوں سے اور بدگوئی سے، بد کلامی سے، جھگڑا وغیرہ، یہ سب چیزیں کیا ہیں، اس میں شامل ہیں۔ کیونکہ بخاری شریف کی روایت میں ہے کہ روزہ آدمی کے لیے ڈھال ہے، اس لیے روزے دار کو چاہیے کہ زبان سے کوئی فحش بات یا جہالت کی بات، مثلاً مذاق وغیرہ نہ کرے۔ اگر کوئی دوسرا جھگڑا کرنے لگے تو کہہ دے کہ میرا روزہ ہے، اور اگر وہ بے وقوف نہ سمجھ ہو تو اپنے دل کو سمجھا دے کہ میرا تو روزہ ہے، مجھے ایسی لغو بات کیا ہے نہیں کرنی ہے۔ بالخصوص کسی کی غیبت اور جھوٹ سے تو ہمیں بہت ہی زیادہ پرہیز کرنا ہے۔ اگر کوئی زیادہ جھوٹ بولتا رہے گا روزے میں تو علماء کے نزدیک اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ روزہ آدمی کے لیے ڈھال ہے جب تک کہ وہ اس کو پھاڑ نہ ڈالے۔ ڈھال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے اپنی ڈھال سے اپنی حفاظت کرتا ہے، اسی طرح روزے سے بھی اپنے دشمن یعنی شیطان سے حفاظت ہوتی ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ روزہ حفاظت ہے اللہ کے عذاب سے، دوسری روایت میں ہے کہ روزہ جہنم سے بھی حفاظت ہے، اور ایک روایت میں ہے کہ کسی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، روزہ کس چیز سے پھٹ جاتا ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹ اور غیبت سے روزہ پھٹ جاتا ہے۔ یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ بعض حضرات کے نزدیک روزے کو توڑنے والی ہیں، لیکن جمہور کے نزدیک روزہ تو باقی رہتا ہے، لیکن روزے کی برکات جاتی رہتی ہیں۔ سامعین، اور بھی بہت سی ایسی روایات موجود ہیں جن میں غیبت اور جھوٹ اور چغلی وغیرہ، ان سب کے بارے میں بہت زیادہ وعید بیان کی گئی ہے کہ روزے میں ہمیں ان چیزوں سے حتی الامکان بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو بھی اور مجھے بھی اپنے بھائی کا گوشت کھانے اور اس کا خون پینے سے بچائے۔ یہ چیزیں ایسی ہیں کہ ہم انجانے میں کر جاتے ہیں، لیکن ہمیں اس بات کا احساس نہیں ہوتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو بھی اور مجھے بھی ان چیزوں سے دور رکھے، اور رمضان المبارک کے بابرکت مہینے سے اللہ تعالی ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے۔ اور آپ اپنے گھر والوں کو بھی یہ میسج دیں کہ روزے میں دوسروں کا خون اور گوشت کھانے سے بچے رہیں۔ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گی ایک اور اچھے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔